नहमदुहु व नुसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। शोबा उलूम इस्लामिया इंस्टीट्यूट ऑफ सदरन पंजाब मुल्तान के प्रोग्राम इदराकियात के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक के हवाले से स्पेशल ट्रांसमिशन के प्रोग्राम जारी हैं और आज के प्रोग्राम का मौजू है रोज़ा के माशरती असरात। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में जहाँ हम रोज़ा रखते हैं वहाँ हम देखते हैं कि रोज़े के हमारी ज़िंदगी पर, हमारे माशरे पर बहुत ज़्यादा असरात मुरतब हो रहे होते हैं। इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मुमताज़ आलिम दीन, मुफस्सिर, मुमताज़ स्कॉलर, मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर सईदुर्रहमान आवान साहब हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। आप सदर शोबा उलूम इस्लामिया इंस्टीट्यूट ऑफ सदरन पंजाब मुल्तान हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बेहद ममनून हूँ कि आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, आपने अपने कीमती लम्हात दिए स्टूडियोज़ में। रोज़े के माशरती असरात आज का हमारा मौजू है। हमारे माशरे में एक कॉन्सेप्ट ये पाया जाता है, लोग ये बात करते हैं कि दीन कोई अलग चीज़ है, दुनिया कोई अलग चीज़ है, इबादत कोई अलग चीज़ है और मईशत अलग चीज़ है, और इसमें हमने तकसीम की हुई है, ये दुनियादार आदमी है, ये दीनदार आदमी है। तो आज चूँकि रमज़ानुल मुबारक के हवाले से हमारा ये प्रोग्राम है और हम बात कर रहे हैं माशरती असरात की, तो हमारे नाज़रीन को इस बारे में कुछ बताएं कि ये इबादत और मईशत क्या अलग चीज़ें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बुनियादी तौर पर जो दीन इस्लाम है ये एक जामे दीन, जी, एक मुकम्मल दीन है। मुकम्मल दीन का मतलब ये है कि ये इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को एड्रेस करता है। इसलिए उसका जो निज़ाम इबादत है वो मुआशरे से कटा हुआ नहीं, और ख़ास तौर पे जब हम रोज़े के मौजू पे बात कर रहे हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद उसके बारे में कहा कि ये सब्र का महीना है। बेशक, यानी सब्र एक मुआशरती कद्र है, और सब्र का मफ़हूम एक तो हमारी सोसाइटी में बहुत ही लिमिटेड है, यानी कोई आप पे मुसीबत खुदा न खास्ता आ जाती है तो आप उस पर ज़ब्त करें। कुरान और हदीस की ज़बान में सब्र का माना बड़ा वसी है। ये भी है जिसका हम तसव्वुर रखते हैं कि कोई मुश्किल आ गई, कोई मुसीबत आ गई तो अपने ऊपर कंट्रोल करें। इसके साथ साथ सब्र का मतलब ये है कि जितनी भी अच्छाइयाँ हैं, खूबियाँ हैं, उन पर अपने आप को मुस्तहकम करें, जमाव पैदा करें, इस्तिकामत पैदा करें। ये भी सब्र है। यानी सब्र अलत ताआत, नेकियों पर जो आप अच्छे काम कर रहे हैं उन पे जमें, ये नहीं कि कभी की कभी छोड़ी, तो ये भी सब्र है। इसी तरह बुराइयों के ख़िलाफ़ अपने अंदर एक मुज़ाहिमत पैदा करें कि हमने इस बुराई के करीब नहीं जाना, इससे दूर रहना, ये भी सब्र है। तो गोया ये महीना तो हमें मुआशरती तौर पर ये सारी रहनुमाई कर रहा है। बेशक, इसका ताल्लुक़ है ही मुआशरे से। फिर इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बात, वो भी मुआशरती है, आपने कहा कि ये बाहमी हमदर्दी का महीना है। सुभान अल्लाह। यानी हदीस के जो अल्फाज हैं, मुवासात का महीना, यानी एक दूसरे के साथ इंसान का इस हालत में एक लिंक पैदा होता है कि जब हम एक भूख प्यास की हालत में होते हैं तो फिर हमें अंदाज़ा होता है उन लोगों का जो ओवरऑल अपनी ज़िंदगी के अक्सर दिनों में इस कैफियत से गुज़रते हैं। तो वो एक हमदर्दी का जज्बा पैदा होता है कि हम ऐसे लोगों से ताउन करें जो भूख की हालत में होते हैं या उनको प्रॉपर अपना ज़िंदगी गुजारने के लिए मौक़े नहीं मिलते, तो हम उनके साथ मुआशरती ताउन करें। तो रोज़ा तो दर हकीकत हमारे अंदर इंसानी अक़दार को पैदा करता है, जगाता है, तो उसका तो बुनियादी इम्पैक्ट ही मुआशरती असरात के हवाले से।
اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے روزہ رکھا اور اس کے بعد نہ اس نے بیہودہ گوئی بند کی، نہ کسی پر بہتان لگانے سے باز آیا، تو اللہ کو تو اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ پورا دن بھوکا رہا، پیاسا رہا۔ بالکل۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزے کے معاشرتی نتائج کے بغیر روزہ محض ایک رسم ہے کہ ہم نے ایک وقت، ہم نے اوقات اپنے کھانے پینے کے صرف بدلے تھے، باقی ورنہ اوورآل اس کا سوسائٹی سے یا ہمارے اقدار سے، ہمارے اخلاق سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ دیکھیے جو بھی وہ کام کرتے ہیں، دفتر جاتے ہیں یا وہ دکان پر جاتے ہیں، تو ان کا لوگوں کے ساتھ ایک تعلق بنتا ہے، اٹریکشن ہوتی ہے، تو اس میں جب ظاہر ہے ایک بندہ روزے کی حالت میں ہے تو اس میں اس کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کو کس طرح سے وہ یعنی مینیج کرے؟ یہی چیز ہے نا کہ روزہ اصل میں یہی سبق دے رہا ہے نا کہ آپ نے معاشرے میں لوگوں کے ساتھ کیسے رہنا۔ جی بالکل۔ اس لیے کہا گیا کہ اگر اس حالت میں آپ کے ساتھ کسی کی بھی کوئی تلخ کلامی ہو جاتی ہے، کوئی نامناسب، تو آپ بجائے اس پہ رسپونڈ کرنے کے، جواب دینے کے، رد عمل کے، آپ فوراً کہہ دیں کہ میں روزے سے ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو بات وہیں ختم ہو جائے گی، بالکل۔ کیونکہ بات تو جواب دینے سے آگے بڑھتی ہے نا۔ تو روزہ تو در حقیقت لوگوں کے درمیان معاملات کو حل کرنے کا طریقہ ہے سبحان اللہ۔ کہ اگر ایک آدمی نے بات کی اور دوسرا اس پہ خاموش ہو جائے اور کہے جی میں تو روزہ ہے، میں کچھ نہیں کہتا، تو اگلا آدمی بھی ظاہر ہے اس کو بھی احساس ہوگا کہ میں نے اچھا نہیں کیا۔ اچھا، یہ ایک ٹریننگ بھی ہے اسی طرح سے، جیسے اگر ایک دفعہ وہ یہی کچھ کر رہا ہے، یعنی ایک آدمی دفتر میں بیٹھا ہے اور وہ روزے کی حالت میں ہے، تو وہ سمجھتا ہے کہ اب میں نے رشوت نہیں لینی، اب میں نے جھوٹ نہیں بولنا، اب میں نے دھوکہ نہیں دینا، اب میں نے ناپ تول میں کمی نہیں کرنی۔ اب تو یہ ساری چیزیں جب وہ آہستہ آہستہ کرنا شروع کرے گا تو پھر مکمل زندگی میں بھی یہ جی اس کی implement تربیت ہوگا۔ کا مہینہ، یہ ایک ریفریشر کورس ہے جو ہر سال ہمیں 1 ماہ کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرایا جاتا ہے بالکل۔ کہ اب اس تربیت کو آپ نے باقی 11 مہینوں کے اندر اپلائی کرنا ہے، اور وہ ظاہر سوسائٹی میں اپلائی کرنا ہے، اپنی فیملی لائف میں اپلائی کرنا ہے، اپنے کولیگس کے ساتھ اپلائی کرنا ہے، جن کے ساتھ بھی ہمارا انٹریکشن ہے۔ تو یہ روزہ تو در حقیقت ہمیں معاشرتی طور پر ایک اچھا انسان بناتا ہے، اس کا تو بنیادی مقصد ہی ہے، اور اس کا طریقہ یہ رکھا گیا کہ آپ ایک وقت میں اٹھتے ہیں، ایک وقت پہ آپ روزہ مکمل کرتے ہیں، یہ طریقہ کار ہے۔ جی مقاصد اس کے معاشرتی ہیں کہ اس کے ذریعے جیسے قرآن نے کہا تقویٰ پیدا ہو جائے، تو تقویٰ بھی کیا چیز ہے کہ انسان کے اندر ایک احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے کہ میں اللہ کے ہاں جواب دہ ہوں، اور اسی کے نتیجے میں انسان کی وہ ذمہ داری معاشرے میں اثرات ظاہر کرتی ہے۔ جیسے قرآن حکیم نے کہا کہ اعدلوا هو اقرب للتقویٰ، کہ انصاف سے کام لو، تقوی کی یہی چیز قریب ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ تقوی کے ذریعے ہمارے اندر عدل کی، انصاف کی، دوسروں کے خیال رکھنے کی، حقوق ادا کرنے کی صلاحیت پیدا کرنی، تو روزہ اس میں سب سے زیادہ ایک مؤثر کردار ادا کرتا ہے۔ جی بالکل، بہت بہت شکریہ محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر سعید الرحمان اعوان صاحب، آپ ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور روزہ کے معاشرتی اثرات پر آپ نے بہت مفصل انداز میں گفتگو کی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، روزے کے معاشرتی اثرات آج کا ہمارا موضوع تھا، اور ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے اس پر روشنی ڈالی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم جب روزہ رکھتے ہیں تو روزے کا مقصد صرف بھوک اور پیاس نہیں ہے، ہم اپنی زندگی میں تبدیلی لائیں۔ جب ہم اپنی زندگی میں تبدیلی لائیں گے تو ظاہر ہے معاشرہ بھی تبدیل ہوگا۔ اسی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔